इन्हां दा वाह जणिया ना पिया ही नहीं। आ जने ना हुण देखें, एक कोई जना काफी नहीं अमीरुल मुजाहिदीन इन्हां दी हर शय पुठी करके रख गया। अरे कहते हम भी आशिके रसूल हैं। मैं कहा तुसी आशिके रसूल होंदे तो 360 और 366 असैम्बली मैंबरां दे होंदियां एक कानून पेश करना पैंदा कि नामूसिका रसूलत दा कानून ए फ्रांस दे सफीर नूं मुलतबरन करन वास्ते बिल पेश करना पैंदा। तुसी बाहर सारे आके खड़े होके कहंदे उन्हां कहंदे असीं नून लीगिए बाद चों, असीं पीटीआई वाले बाद चों, असीं पीडीएम वाले बाद चों, असीं पिपले बाद चों, असीं सुरखे बाद चों, असीं मोहम्मद अरबी दे गुलाम पहले आ। कढो इस नूं बाहर खबीस नूं। लेकिन तुसी उत्ते कौमी ते जनाब जमाता और वजारतां और मुशावरतां बचांदे रहे। लो फिर रब ने मैदान विच हुजूर दे गुलाम भेज दित्ते जड़े अपनी ठोकर ना असैम्बली दा बूहा खोल के कहणगे ए असैम्बली है जिहने नामूसे रिसालत दा बिल पेश नहीं कीता। असीं आए मोहम्मद अरबी दे गुलाम ताजदार खत्मे नबूवत या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक लब्बैक। और बाखुदा लोग कहते सन जी ये तहरीक लब्बैक वाले दीनी इश्यूज पर तो निकलते हैं, इन्हें कौम का नहीं पता। मैं क्या 72 घंटे होने दो पता लग जाएगा कौम नू के कौमी इश्यूज ने की बदल। या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक। और असी तो बह के वेख रहे सा भाई 13 खिलाड़ी एक तरफ हन, एक को जनाब बख्त तख्त के बख्त से यकलख्त उतारा हुआ शख्स तुमने कभी देखा है जीत के हारा हुआ शख्स। और एक जनाब एक तरफ शैतान बैठे आज वे जन्नत चो शैतान निकाले गए सी तो आज तक शैतानियां कर रहा। एक वजारत उज़्मा तो उतारा गया वो आज तक शैतानियां कर रहा। और जनाब असी तो देख रहे सा भाई कोई आजादी दी जंग लड़न ना जनाब कोई कह रहे हैं सानू मौका दिता जावे असी कपड़े वेच के जनाब कौम की खिदमत करांगे। उन्हें कपड़े की बेचने सन उन्हें तो अगले भी कपड़े लवा ले। और ये हुजूर दा दीन ही है और ये तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ही है जड़ी इस कौम की खिदमत कर सकती और जड़ी IMF नू कह सकती कि भाई ए मुल्क होड़ दे जनाब तुहाडे कर्जे थले दबण वाला नहीं। अगर तुसा कर्जा लेना वक्त ते आना ना तो सूद देंगे ना सूद इस मुल्क के चलन देंगे और इस मुल्क के मोहम्मद अरबी का निजाम चलन देंगे। या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक। और मेरे कॉल आए सन कि जी आपके पास माशी प्लान क्या है। आप कहते हैं पेट्रोल महंगा नहीं होने देना, आपके पास माशी प्लान क्या है। मैंने कहा जी मेरे पास माशी प्लान ये है कि आप सुबह ऐलान करें गरीब को पेट्रोल मोटरसाइकिल में 200 रुपए लीटर दिया जाएगा। जिसके पास 1800 से ऊपर जनाब सीसी गाड़ी है उसको 1800 सीसी वाली गाड़ी है या उससे नीचे है उसको जनाब 350 रुपए पेट्रोल दिया जाएगा और जो इससे ऊपर है वो 500 रुपए पेट्रोल ले। वो कहने लगे इससे तो फिर पूरी कौम मोटरसाइकिल पर आ जाएगी। मैंने कहा और आप चाहते क्या हो कौम किफायत शारी पर आ जाए और मुल्क की मैशत ठीक हो जाए। मैंने कहा हल हमारे पास चुटकियों में मौजूद है और हल हमारे पास मौजूद है लेकिन मसला यह है कि इन गुलामों का यह मसलक है कि नाकिस है किताब सिखाती नहीं लब्बैक वालों को गुलामी के आदाब। हमें जनाब भीख मांगनी नहीं आती, हमें ये बात करनी आती है कि भाई हम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम हैं। हम जान लेना भी जानते हैं और जान देना भी जानते हैं। या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह लब्बैक। हम लंबे लंबे जनाब मुज़ाकरात के कायल नहीं हैं। हम तो वो हैं कि जनाब जब यूसुफ बिन ताशफीन के मुकाबले में अल्फांसू आए तो अल्फांसू ने इतना बड़ा खत लिखा। उसने कहा यूसुफ बिन ताशफीन अगर आसमान के फरिश्ते भी उतर आए मेरे मुकाबले में तो तुम मुझे शिकस्त नहीं दे सकते। जनाब यूसुफ बिन ताशफीन ने कहा अपने वजीर से कि अल्फांसू को जवाब दो। तो उसने बड़ा लंबा चौड़ा खत लिखा कि हम आ रहे हैं, हम कलमा गो हैं और हम ये कर देंगे और जनाब मेरे साथ बड़ा ट्रेन लश्कर आ रहा है। जब उसने कहा जवाब लिख दिया, उसने कहा लिख दिया। उसने कहा क्या? उसने एक सफे का जवाब देखा। उसने कहा दुश्मन के साथ लंबी बातें नहीं दो हरफी बातें की जाती है। उसने कहा क्या? उसने कहा जो अल्फांसू का खत है वो लेकर आओ। उसने उसकी पुष्ट पर उसकी बैग के ऊपर लिख दिया कि अल्फांसू इंतजार कर मैं जल्द आ रहा हूं। बस हम तो कश्मीर के मामले में भी ये कहते हैं कश्मीर फरोश और हमशीर फरोशों को कहते हैं बात ऐसे नहीं होती। आपने सिर्फ इतना कहना था कि जनाब हम आ रहे हैं
آپ کی جرت ہوئی تو آپ لے لینا کشمیر، اگر اللہ نے ہمیں فتح دی تو کشمیر میں پاکستان کا پرچم لگ جائے گا بھائی۔ اور ابھی تو انشاءاللہ الیکشن آنے کی دیر ہے اور ہم اپنا حق پورا لیں گے انشاءاللہ، اور وہ ڈاکو کوئی ہمارا حق لینے، کوئی وردی میں ہو یا بغیر وردی میں، اس کو ہم اپنا حق چھیننے نہیں دیں گے انشاءاللہ۔ اور انشاءاللہ اگر تو لڑن دا پہلے شوق ہے الیکشن بعد چو لڑ پہلے لینے ہاں، اور ساڑھے جوان تک کہہ دیں کہ جناب حافظ صاحب انہاں لاؤ متھا 2 دن اس کام پورا کریے، میں کہنا نہیں ٹھہر جاؤ، کوئی الیکشن بیک لیے، کوئی ہو سکتا ساڑھا حق سانو دے دیں، اگر ساڑھا حق نہیں دیو گے تو پھر ضعیف اگر نظر پڑے رسول کا جمال بن، اور ظالم اگر آئے نظر قہر ذوالجلال بن، خدا کے آگے سر جھکا کہ سرکشوں کا سر جھکے، قضا ستم گروں کی ہو ستم زدوں کی ڈھال بن۔ اور جناب جنہوں نے پوری قوم کو مہنگائی کے اندر وہ آئے تھے، جناب ہم بڑے تجربہ کار ہیں، میں نے کہا اللہ کی شان دیکھیں، ایک آیا تھا میں تبدیلی کے نام پر، اللہ نے اس کو 3 سال میں ذلیل کیا، اور ایک آئے تھے بڑے تجربہ کار، ہم اسحاق ڈار کو باہر سے بلا لیں گے، میں نے کہا آپ اسحاق ڈار نہیں اپنے والد نواز شریف کو بھی بنا لو، اب پاکستان نہیں چل سکے گا، پاکستان محمد عربی کے غلام چلائیں گے، اور پاکستان جس نعرے پر بنا، پاکستان کا مطلب کیا، دستور ریاست کیا ہوگا، پاکستان کو اب پاکستان کے وارث چلا کر دکھائیں گے، اور آئی ایم ایف کے آگے لیٹ کر نہیں، اور ایک قوم میں جب غیرت مند ہو نا تو وہ بھوکا بھی گزارا کر لیتی ہے، اور اگر بغیرت کے گھر میں ہزاروں لاکھوں روپے پڑے ہوں تو تب بھی اس میں غیرت پیدا نہیں ہوتی۔ اور یہ یاد رکھنا، ایک عمارت کیا شکوہ خسروی بھی ہو تو کیا حاصل، نہ زور حیدر تجھ میں نہ استغناء سلمانی۔ اور ہم یہ جاتے جاتے کیا چلے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک کو ایک طرف ذلیل کیا ہے اور 13 کو اکٹھے ایک طرف ذلیل کیا ہے، اور یہ یاد رکھنا وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ۔ تم نے ہمارا راستہ نہیں روکا، تم نے امیر المجاہدین نے کہا تم نے ہمارا راستہ نہیں روکا، تم نے دین کا راستہ روکا ہے، دین کا راستہ روکنے تو ابو لہب آئے تو تبت یدا ابی لہب وتب ہو جاتا ہے، اگر اسلام کا راستہ روکنے ابو جہل آئے سردار بن کر، اسلام تو اس کو بچوں کے ذریعے لٹا کے رکھ دیتا ہے، اور اسلام کا راستہ اگر روکنے امیہ آئے تو اسلام اب بلال حبشی سے امیہ کے 2 ٹکڑے کروا کے رکھ دیتا ہے۔ تم کون ہوتے ہو اسلام کے ساتھ متاع لگانے والے؟ اور یہ اقبال نے کہا کہ نکل کر صحرا سے جس نے روما کی سلطنت کو الٹ دیا تھا، سنا ہے قدسیوں سے میں نے کہ وہ شیر پھر ہوشیار ہوگا۔ اقبال کہتا ہے فرشتوں کو آپس میں نے گفت و شنید کرتے سنا ہے کہ حضور کے غلام دوبارہ آنے والے ہیں، اور پھر وہی جناب اس اسلام کی نشاط ثانیہ ہونے والی ہے۔ اقبال کیسے کہ میرے ہاتھ میں تھا جب تک میرے مصطفیٰ کا دامن، میرے پاؤں چومتی تھی یہی گردش زمانہ۔ اور جناب میں گوجر خان والے ہو تو آڑے تے بالکل راضی ہاں، اور تو سا جناب ہر شیب پلٹ کے رکھ دینی، جدھروں کوئی نکلے باہر انہوں کیا ہوئے، اور جناب بلی نے اور گدر نے اور جناب شیرہ نے نہیں، حضور دے دین دے جناب دلیرہ نے آنا انشاءاللہ۔ لبیک یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول۔ اور جو ہمارے راجہ بابر صاحب کو کہہ رہے تھے کہ آپ نے مستقبل داؤ پر لگایا ہے، آئے آپ نے دنیا کا مستقبل بھی داؤ پہ لگایا ہے اور آخرت کا مستقبل بھی داؤ پہ لگایا ہے، اور ہم نے جن کے ہاتھ میں ہاتھ دیا ہے نہ وہ دنیا پہ خراب ہے نہ وہ آخرت میں خراب ہے۔ اگر تم میں اتنی جرت ہے تو ہاتھ کھڑے کرو، کہو تمہارا آخرت جناب نواز شریف کے ساتھ ہو، عمران خان کے ساتھ ہو، زرداری کے ساتھ ہو۔ ہم تو آج بھی کہتے ہیں کہ جناب راجہ بابر صاحب کے جو والد ہیں ان کو بھی اللہ تعالیٰ امیر المجاہدین کا ساتھ عطا فرمائے، اور جناب جنت میں ان کے ساتھ جگہ عطا فرمائے۔ اور اگر تم میں اتنی جرت ہے اور اگر نہیں ہے تو پھر یہ یاد رکھو ہم نے تو ان کے ہاتھ میں ہاتھ دیا ہے جنہوں نے کہا تھا بچوں اے تا زندہ رہن دی گل ہے، لگ پتا جائے گا تہاڈے تے ساڈے درمیان جنازے فرق کرن گے، پھر تو جناب اکھاں اور گنتی جناب کاؤنٹر رہ گئے کہ
जनाब जनाजे में कितने करोड़ों थे, कितने लोग आए थे। मैंने कहा अभी ये दुनिया का मंजर है, अभी वो मुस्तकबिल बाकी है जिसके बारे में तुम्हें फिक्रमंद होना चाहिए कि हम सूए हशर चलेंगे शाह अबरार के साथ और काफिला होगा रवा काफिला सालार के साथ। ये तो तैबा की मोहब्बत का असर है, वरना कौन रोता है लिपट कर दरो दीवार के साथ। और हम भी सुनेंगे मजहर कोई नाते रंगी, गर मुलाकात हो गई शायर दरबार के साथ।